अस्सलाम वालेकुम। अक्सर जो लोग उम्रा या हज पर जा रहे होते हैं वो ये सवाल करते नज़र आते हैं कि हम क्या-क्या चीज़ें अपने साथ लेकर जाएं या किस किस्म के कपड़े हज या उम्रा पे लेकर जाएं। मक्का मदीना का मौसम कैसा है, किन चीज़ों की सफ़र में हमको ज़रूरत पड़ेगी। तो सोचा कि अपने बहन भाइयों के लिए इस मौजू पर एक वीडियो बनाई जाए। अगर आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहले आपको ये मालूम करना होगा कि जिस एयरलाइन से आप जा रहे हैं उसके अंदर आपको कितना लगेज ले जाना अलाउ है। फिर आप इस बात का ख्याल रखें कि जाते हुए सामान कम से कम रखें और सिर्फ ज़रूरत का सामान रखें ताकि वापसी में आपका सामान उसी वज़न के अंदर एडजस्ट हो जाए। तो आइए सबसे पहले कपड़ों की तरफ आते हैं कि हमें किस किस्म के कपड़े रखने चाहिए। तो ये बात याद रखें, सऊदी अरब में आम तौर पे सर्दी कम पड़ती है। अमूमन जनवरी, फरवरी और ज़्यादा से ज़्यादा मार्च में थोड़ी बहुत सर्दी पड़ती है। इसके अलावा अक्सर व बेशतर वहाँ पे मौसम गर्म रहता है, जैसे कि इस दफ़ा हज जो है वो गर्मी के मौसम में आ रहा है। तो इस बात का ख़्याल रखना चाहिए कि हल्के-फुल्के कपड़े रखें, ख़वातीन लॉन के कपड़े रखें जो ढीले-ढाले हों और मर्द भी जो हैं वो आरामदेह कपड़े रखें। औरतें 2 अबाए ज़रूर रखें ताकि एक गंदा हो जाए तो दूसरा इस्तेमाल हो सके, और मर्द अपने लिए 2 से 3 एहराम रखें ताकि हज के दिनों में गर्मी होने की वजह से अगर वो एहराम बदलना चाहें तो बदल सकें। जूते, जैसा कि आप सब जानते हैं कि मक्का मदीना में पैदल बहुत चलना पड़ता है, इसलिए चप्पल या जूते जो भी रखें अपने साथ वो आरामदेह हों और कम से कम 2 पेयर्स जो हैं वो जूते और चप्पल की ज़रूर रखें। ज़रूरी कागज़ात, ज़रूरी कागज़ात में अपने साथ पासपोर्ट, आईडी कार्ड की कॉपीज़, हज की तसरीह ज़रूर रखें। इसके अलावा एक नोटबुक रखें जिसके अंदर अगर अल्लाह खुदा न ख़ास्ता आपका मोबाइल चोरी हो जाए या गुम हो जाए तो उसके अंदर इम्पोर्टेंट नंबर्स ज़रूर लिख कर रखें। होटल का नाम भी अपने पास नोट करके रखें। इसके अलावा अगर आपने हज ट्रेनिंग हासिल की है तो उसके सर्टिफ़िकेट की भी कॉपी अपने साथ रखें। हज एप्लीकेशन की भी कॉपी अगर आपके पास है तो उसको भी ज़रूर अपने साथ रखें। इसके अलावा जो दवाएँ आप खाते हैं वो ज़रूर डॉक्टर से प्रिस्क्रिप्शन लिखवा कर अपने साथ रखें। अगर आप हाजी कैंप से जा रहे हैं तो वहाँ पे डॉक्टर से लिखवा कर उसको पैक करवा लीजिए। अगर आपके साथ बच्चे साथ हैं तो फिर बच्चे के गले में फ़ोन नंबर, होटल का नाम और वालिद का नाम ज़रूर लिख कर रखें। इसके अलावा आजकल एक एंटी लॉस्ट बैंड भी आया हुआ है जो बच्चों के हाथ में आप डाल सकते हैं। जहाँ तक मोबाइल सिम का ताल्लुक़ है तो कोशिश करें कि मोबाइल की सिम जद्दा या मदीना एयरपोर्ट पर ही हासिल कर लें। अगर आपके ग्रुप वाले आपको सिम देते हैं तो ये तो बहुत ही अच्छी बात है, वरना आप जद्दा या मदीना एयरपोर्ट पे जाके सिम हासिल कर लें ताकि आगे जाके आपको मुश्किल का सामना ना करना पड़े। इसके अलावा अपने मोबाइल के अंदर कुछ इम्पोर्टेंट ऐप्स हैं जो उनको ज़रूर डाउनलोड करके ले जाइए, जैसे नसुक ऐप, मिना लोकेटर ऐप, पाक हज मुआविन ऐप, रहनुमाए हज ऐप और पाक हज गाइड। ये ऐप आपके मोबाइल में ज़रूर होनी चाहिए। इसके अलावा आपको ये मालूम होना चाहिए कि सऊदी अरब से पाकिस्तान व्हाट्सएप कॉलिंग अलाउ नहीं होती है, इसलिए आईएमओ, बॉटेम और या मीट ऐप आपके मोबाइल में ज़रूर डाउनलोड हो ताकि आप पाकिस्तान के अंदर अपने रिश्तेदारों से और अपने प्यारों से बात कर सकें। इसके अलावा आपके पास रियाल में करेंसी होनी चाहिए और वीज़ा या डेबिट कार्ड ज़रूर आपके साथ होना चाहिए ताकि अगर आपको वहाँ पे पैसों की ज़रूरत हो तो आप विथड्रॉ कर सकें। दवाओं के अंदर जो दवाएँ आप खाते हैं उन्हें, जैसा कि हम ऊपर बता चुके हैं, किसी डॉक्टर से प्रिस्क्रिप्शन पे ज़रूर लिखवा लें ताकि आपको वहाँ पे इमिग्रेशन पे कोई प्रॉब्लम ना हो। इसके अलावा पेन किलर, पेट की दवाएँ, और जैसे कि वहाँ पे आजकल गर्मी है बहुत तो CAC 1000 ORS ज़रूर अपने साथ रखें ताकि मिना में अगर आपको उसकी ज़रूरत हो तो आप उसको यूज़ कर सकें। इसके अलावा बैंडेज वगैरह रख लें।
اور اگر آپ کوئی چیز بھول جائیں تو وہاں پہ فارمیسیز موجود ہیں جہاں سے آپ دوائیں پرچیز کر سکتے ہیں۔ اب ایک اہم بات یہ آتی ہے کہ سوٹ کیس کا انتخاب کیسے کریں۔ سوٹ کیس ہمیشہ اچھے اور مضبوط سلیکٹ کریں اور جن کے پہیے اچھے ہوں تاکہ ڈریگ کرنے میں آسانی ہو۔ اس کے علاوہ سوٹ کیس پہ اپنا نام، پتہ اور فون نمبر ضرور رکھیں کہ اگر آپ کا سوٹ کیس مسپلیس ہو جائے تو آپ کو ڈھونڈنے میں آسانی ہو۔ اس کے علاوہ اپنے ساتھ ہینڈ کیری رکھیے تاکہ مینا کے اندر جو آپ 4-5 دن کے لیے جائیں گے اس کے اندر آپ کچھ کپڑے رکھ سکیں۔ اس کے علاوہ کراس بیک پیک یہ سب بھی آپ کے پاس موجود ہونا چاہیے تاکہ چپل وغیرہ رکھنے میں آپ کو آسانی ہو۔ اگر آپ حرم جاتے ہیں تو اگر آپ کے پاس بیک پیک ہوگا تو آپ کو جو ہے وہ چپل وغیرہ رکھنے میں آسانی ہوگی۔ اس کے علاوہ وہ بیک پیک آپ کا مینا اور عرفات میں بھی بہت کام آئے گا۔ اس کے علاوہ جیب والی بیلٹ پورے سفر کے لیے بہت فائدہ مند ہے۔ اس میں آپ اپنی سب ضروری اشیاء جیسے پیسے، پاسپورٹ، موبائل وغیرہ اس میں رکھ سکتے ہیں۔ دوسری اہم چیزوں میں صابن، شیمپو، ٹوتھ پیسٹ، یہ سب لوازمات اپنے ساتھ ضرور رکھیں اور اس بات کا خیال رکھیں کہ اس کے اندر کچھ صابن اور ٹوتھ پیسٹ اور شیمپو بغیر خوشبو والے بھی ہوں جو آپ کو مینا کے دنوں میں کام آئیں۔ اس کے علاوہ قینچی، تیل، تولیہ، کنگھی، نیل کٹر، ریزر، موئسچرائزر، سن بلاک، ٹیشو پیپرز، ویٹ وائپس بھی ضرور اپنے ساتھ رکھیں۔ ٹیشو پیپرز پاکٹ والے ٹیشو پیپرز رکھیں تو زیادہ اچھا ہے تاکہ وہ آپ کو کیری کرنے میں آسانی ہو۔ اس کے علاوہ چھتری بھی اپنے ساتھ ضرور رکھیں جو آپ کو دھوپ سے بچائے اور اس بات کا خیال رکھیں کہ چھتری سفید رنگ کی ہو، کالے رنگ کی نہ ہو۔ اس کے علاوہ پاکٹ سائز قرآن، دعاؤں کی کتاب، حج اور عمرے کے طریقے کی کتاب، جائے نماز بھی آپ کے پاس موجود رہے۔ اگر آپ سن گلاسز لگاتے ہیں تو وہ آپ اپنے ساتھ ضرور رکھیں۔ اگر آپ گلاسز لگاتے ہیں تو کم از کم 1 سے 2 جوڑی گلاسز بھی اپنے ساتھ ضرور رکھیں تاکہ ایک ٹوٹ جائے تو دوسرا جو ہے وہ آپ کے پاس موجود ہو۔ پاور بینک بھی اپنے ساتھ ضرور رکھیں۔ خواتین اپنے عبائی میں اگر جیب بنوا لیں تو ان کے لیے بہت آسانی رہے گی اپنا موبائل اور دوسری چیزیں رکھنے کے لیے۔ اس کے علاوہ اگر آپ کے پاس بچے ہیں آپ کے ساتھ تو ان کے ساتھ ایک اسٹرنگ ہے وہ ضرور اپنے ساتھ رکھیں تاکہ آپ نماز پڑھ رہے ہوں تو بچے کے آپ کے ارد گرد ہی رہے۔ ایک اور اہم بات کہ اگر آپ نے پولیو کی ویکسینیشن کروائی ہوئی ہے تو ان کی جو ہے وہ سرٹیفکیٹس بھی اپنے ساتھ ضرور رکھیں۔ اس کے علاوہ ماسک، سینیٹائزر بھی آپ کے پاس ضرور موجود ہونا چاہیے۔ جب آپ مینا عرفات کے لیے نکلیں تو آپ کم از کم اپنے ہینڈ کیری میں 2 جوڑے کپڑے، ایک ایکسٹرا عبایا، مرد اپنا ایک ایکسٹرا احرام اور ایک سے 2 جوڑے ضرور رکھیں، ایک تولیہ رکھیں اور اپنے صابن اور ٹوتھ برش وغیرہ ضرور اپنے ساتھ رکھیں تاکہ ضرورت پڑنے پر آپ استعمال کر سکیں۔ دوسری بات، اہم بات، یہ حج اس دفعہ گرمیوں میں آ رہا ہے، اس لیے اپنے ساتھ کیلشیم 1000 اور ORS ضرور مینا کے لیے اپنے پاس رکھیے۔ امید ہے آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ہماری اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ آپ کا حج کا سفر بہت بہترین گزرے۔ اپنی دعاؤں میں ہمیں یاد رکھیے۔ السلام علیکم۔ جزاک اللہ خیراً کثیرا۔ Please like, share and subscribe our YouTube channel.